मीशा ने प्रोविंशियल ऑम्बड्स पर्सन के पास जाके अपनी कंप्लेंट लॉन्च कराई। उनके पास वो ले गई, जो एक एक्ट है, अगेन लीगैलिटीज में जाए बगैर, बेसिकली वो कंप्लेंट जहाँ पे वुमेन इन वर्क प्लेस, जो खवातीन जो काम करती हैं ऑफिस स्पेस में, वर्क प्लेस में, जब वो हरास होती हैं तो उसका एक एक्ट बना हुआ है जिसके तहत कार्रवाई की जाती है जी। जब वो प्रोविंशियल ऑम्बड्स पर्सन के पास अपना केस लेके गई तो कुछ अरसे बाद प्रोविंशियल ऑम्बड्स पर्सन ने उनका केस डिसमिस कर दिया। नाउ ये केस डिसमिस इस बात पे नहीं हुआ कि मीशा ने जो क्लेम किया वो गलत था जी। केस इस बात पे डिसमिस किया कि टेक्निकल ग्राउंड्स पे जो प्रोविंशियल ऑम्बड्स पर्सन थे वो केस सुन नहीं सकते थे। और टेक्निकल ग्राउंड्स क्या थे? प्रोविंशियल ऑम्बड्स पर्सन ने ये कहा कि उनका जो दायरा इख्तियार है, ज्यूरिसडिक्शन है, वो है एम्प्लॉयर और एम्प्लॉई के बीच में सेक्सुअल हरासमेंट के क्लेम्स के ऊपर। ठीक है। सिंस अली वाज नॉट मीशाज एम्प्लॉयर, इसलिए वो अली जफर और मीशा का केस सुन नहीं सकते, ये उनके दायरे इख्तियार से बाहर आता है। इसलिए प्रोविंशियल ऑम्बड्स पर्सन इज नॉट द करेक्ट फोरम जहां पे मीशा ये अपनी कंप्लेंट सबमिट करते हैं। राइट, ठीक है। जब ये पहला डिसमिसल हुआ, कुछ लोगों को ये शायद उन्होंने इससे अखज़ किया कि यार ओए, मीशा का जो क्लेम था वो क्लेम ही गलत था एंड अली इज इनोसेंट। ऐसा नहीं था जी। इसके बाद जब मीशा का केस यहाँ से टेक्निकल ग्राउंड्स के ऊपर डिसमिस हुआ, मीशा ने अप्रोच किया गवर्नर को, पंजाब गवर्नर को। राइट। जब उन्होंने पंजाब गवर्नर को अप्रोच किया, वहां से भी उनका केस डिसमिस हुआ अगेन इन्हीं टेक्निकल ग्राउंड्स के ऊपर। उन्होंने बेसिकली पंजाब गवर्नर को ये बात बोली थी कि आप जो है इसके ऊपर फैसला दें कि प्रोविंशियल ऑम्बड्स पर्सन ने जो मेरा केस डिसमिस किया है वो गलत बेसिस के ऊपर डिसमिस किया। ठीक है। तो पंजाब गवर्नर ने ये कहा कि नहीं, उन्होंने सही बेसिस पे डिसमिस किया है, टेक्निकली आपका जो केस है उस फोरम के ऊपर इसके ऊपर बात नहीं की जा सकती। ठीक है। अगेन असल जो मुद्दे की बात है, अली ने हरास किया नहीं किया, ये वो इशू नहीं था, उसके ऊपर कोई बात नहीं। और ये भी हम बात नहीं कर रहे कि लीगल सिस्टम कितना फ्लॉड है कि आपने ही एक औरत ने ही हरासमेंट की जाके कंप्लेंट रजिस्टर, एक जगह गई बेचारी नहीं हुआ, दूसरी जगह गई जी नहीं हुआ। फिर उन्होंने लाहौर हाई कोर्ट में अपनी कंप्लेंट फाइल की अगेंस्ट के ये जो पंजाब गवर्नर पंजाब ने हमारा जो डिसमिस किया है टेक्निकल ग्राउंड्स, ये उन्होंने गलत डिसमिस किया। Even the Lahore High Court dismissed Misha's complaint in October 2019, जिसमें उन्होंने भी यही बात बोली कि नहीं, प्रोविंशियल ऑम्बड्स पर्सन और गवर्नर पंजाब ने ये बात सही की है कि आपकी जो कंप्लेंट जहाँ पे आपने लॉन्च की थी वो फोरम गलत था। अच्छा, was it employer employee or is it harassment in a workplace? Because जहाँ तक मुझे याद आ रहा है कि मीशा ने फिर दोबारा एक एलिगेशन लगाई थी कि मुझे एक जैम सेशन में भी हरास किया गया है। जो मेरी एज पर माय नॉलेज जो एक ही उन्होंने कंप्लेंट फाइल की थी, वो एक कंप्लेंट उनकी 3 बार डिसमिस हुई। प्रोविंशियल ऑम्बड्स पर्सन के पास गई, उन्होंने टेक्निकल ग्राउंड्स पे मना किया। राइट। वो गवर्नर के पास गई कि यार ये जो उन्होंने मेरा कंप्लेंट रिजेक्ट की है गलत बेसिस पे की है। अगेन what you need to keep in mind, इस पूरी चीज में जो डिबेट हो रही है वो ये हो रही है कि that is not the correct forum for her to lodge the complaint। अभी तक इस बात पे हम आए ही नहीं कि अली ने और मीशा के बीच में जो भी ये जो असल मैटर है कि अली ने उनको सेक्सुअली हरास किया या नहीं किया, ये तो बात हो ही नहीं रही। ये बात सुने बगैर प्रोविंशियल ऑम्बड्स पर्सन ने भी रिजेक्ट कर दिया, गवर्नर ने भी रिजेक्ट कर दिया और फिर लाहौर हाई कोर्ट ने भी रिजेक्ट कर दी, साइटिंग टेक्निकल ग्राउंड्स। अच्छा, और मेरी इंफॉर्मेशन और याददाश्त के मुताबिक ये भी होता है कि पहले उन्होंने एक जगह कहा था हरासमेंट, फिर उन्होंने कहा था वर्क प्लेस में भी, उस जैम सेशन में जो अली के घर हुआ था फॉर अ कॉन्सर्ट दैट वाज टू टेक प्लेस इन इस्लामाबाद, उस सेशन में भी उनको हरास किया गया था, विच शी wanted to prove that it was technically a work environment, therefore she could register her complaint in these courts। ठीक है जी। मेरी नजर से ये बात नहीं गुजरी जी। मैंने जो अब आखिरी जो मेरे जो रिसर्च मुझे जो पता चली उसमें ये था कि मीशा ने अब लाहौर हाई कोर्ट के डिसमिसल के बाद एक्चुअली सुप्रीम कोर्ट को भी अप्रोच किया है इसी मैटर के ऊपर, राइट, कि उनका केस ये सुना जाए जी। सो अभी तक ये जो 3 डिसमिसल हुए हैं मीशा के,
یہ اس بات کے میں دوبارہ ریپیٹ کر رہا ہوں, اس بات کے ڈسمسل نہیں ہوئے کہ علی ظفر کو کورٹ نے انوسنٹ پروف کر دیا ہے جی. اور میشا کی کمپلینٹ کو اس بات پہ خارج کر دیا ہے کہ میشا کی کمپلینٹ اٹ سیلف ناجائز ہے جی. یا ناکافی ہے, ثبوت نہیں انہوں نے پیش کیے, یا انہوں نے یہ فیصلہ دے دیا کہ میشا نے غلط الزام لگایا. جی. یہ نہیں ہوا, ان کا کیس سمپلی سنا ہی نہیں گیا کیونکہ ابھی تک کوئی اپروپریٹ فورم ہی ایسا نہیں ہے جہاں پہ ایک عورت اپنی سیکشل ہراسمنٹ کی کمپلینٹ لانچ کر سکے, لانچ کروا سکے اور اس کے اوپر کاروائی کروا سکے. Meanwhile, while all this was happening, what was happening on the other side? Defamation case کو لے کے علی نے ڈیفیمیشن کیس فائل کیا اگینسٹ میشا back in 2018. جی, اور انہوں نے 1 ارب روپے کا ہرجانہ کے اگینسٹ وہ دائر کیا ہے کہ جی کیونکہ میشا نے میرے خلاف جو الزامات لگائے میں ان کو رد کرتا ہوں, وہ الزامات میرے نظریے میں غلط ہیں, اس لیے میں میشا کے اوپر ڈیفیمیشن کا انہوں نے اس روح سے اور انہوں نے ڈیمیجز بھی بولے کہ ایک تو میرے پیپسی کا کانٹریکٹ جیپرڈائز کرنے کے لیے یہ ایلیگیشنز لگائے گئے اور میری فلم کو ڈسٹروائے کرنے کے لیے یہ ایلیگیشنز لگائے گئے, فلم کو ڈسٹروائے کرنے کے لیے اور ریپوٹیشن, اور انہوں نے کہا میری obviously mental torture جس وجہ سے ریپوٹیشن, فیملی ویلفیئر, all of that. علی نے یہ کیا. جی. سیپریٹلی میشا نے بھی ایک ڈیفیمیشن کیس علی کے اوپر فائل کیا جی, جس میں میشا نے یہ کہا کہ علی نے مجھے مینٹلی ٹارچر کیا, اور ایلیگیشن جی میشا کی طرف سے بھی, اور جو میری نظر سے گزرا, اگین یہ میں اپنے ریسرچ کے اوپر کہہ رہا ہوں, ہو سکتا ہے میں غلط ہوں, لیکن میشا نے 2 بلین کا کیس علی کے اوپر فائل کیا ڈیفیمیشن کا. سو ناؤ آپ لوگ سمجھ گئے, پہلے میشا نے ایک کمپلینٹ فائل کی پروونشل اومبڈس پرسن کے پاس, وہ ٹیکنیکل گراؤنڈ پہ ریجیکٹ ہوئی, وہ لاہور ہائی کورٹ پہ انہوں نے چیلنج کیا فیصلہ, اس کے بعد گورنر کے پاس چیلنج کیا, انہوں نے پھر ریجیکٹ کیا, پھر لاہور ہائی کورٹ میں کیا, انہوں نے بھی ڈسمس کر دیا آن ٹیکنیکل گراؤنڈز. ٹھیک ہے, کیس چلا ہی نہیں. اس کے بعد علی نے ڈیفیمیشن کیس فائل کیا, میشا نے بھی ڈیفیمیشن کیس فائل کیا. اب وہ جو ڈیفیمیشن کیسز 2 فائل ہوئے میں ہیں ان کا بھی فیصلہ ابھی تک نہیں آیا. ان کی ہیئرنگز ہوتی ہیں, علی کے جو ڈیفیمیشن کیس کی ہیئرنگ ہوئی ہے, میشا نے اس کی ہیئرنگ اٹینڈ نہیں کی, ان کو سمن گیا, انہوں نے نہیں اٹینڈ کی فار وٹ ایور ریزن. میشا کا جو کیس ہوتا ہے اس میں شاید علی کی طرف سے ریپرزینٹیشن نہیں ہوئی, کیا ہوا, اگین بہت یہ ٹیکنیکل چیزیں اور بہت ساری کنفیوژن ہے اس میں کہ ایکچولی کیا ہوا. بٹ یہ بات ہم سرٹنٹی کے ساتھ کہہ سکتے ہیں کہ جو ڈیفیمیشن کیسز ہیں دونوں کی طرف سے, اس کے اوپر ابھی کوئی فیصلہ نہیں ہوا. ناؤ کل کیا ہوا اس سارے چیز کے بیچ میں, جو ابھی یہ ریسنٹ ڈیولپمنٹ ہے وہ کیا ہوئی ہے؟ نہیں, ڈیفیمیشن کیس کا ہو گیا نا ایک فیصلہ. کون سا؟ یہ جو سائبر کرائم سیل نے کیا ہے FIR میں, جو یہ نہیں ہے وہ, یہ ایک تیسری چیز ہے. اوہ, یہ ایز پر مائی نالج